बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। हम जो कुछ भी व्यवहार करते हैं उसमें सत्ता और ज्ञान ये दो रहते हैं। व्यवहार, चलना, बोलना आदि तो प्रत्यक्ष बदलता है, पर सत्ता और ज्ञान में परिवर्तन नहीं होता। सुख दुख आदि में सत्ता और ज्ञान वैसे के वैसे ही रहते हैं। जन्म मृत्यु की सत्ता में ज्ञान में क्या फर्क पड़ता है? सत्ता और ज्ञान एक रूप रहते हैं। सत्ता और ज्ञान की परमात्मा तत्व है। सत्ता और ज्ञान ही आपका स्वरूप है। जो जा रहा है उसको मत देखो, जो है उसको देखो। नित्य प्राप्त की प्राप्ति को देखो, नित्य निर्वर्त की निर्वर्ति को देखो। सम को देखो, विस्मय को मत देखो। विस्मय का मतलब जो जा रहा है। 13 का 27वां श्लोक। भक्ति मार्ग श्रेष्ठ भी है और सुगम भी, परंतु यह कठिन इसलिए हो गया कि किसी का कहना मानते नहीं। जो माता पिता की आज्ञा नहीं मानता वह भगवान की आज्ञा मानने की बात कैसे समझेगा? अब मुश्किल ये हो गई कि समझाए कैसे। सब उछंखल हो रहे हैं। अब किसका उदाहरण देकर समझाएं? उदाहरण समझ में आना कठिन हो गया। कोई पतिव्रता दिखती है ही नहीं, फिर पतिव्रता का उदाहरण कौन समझे? माता पिता पति गुरु की परतंत्रता में महान स्वतंत्रता है। आजकल उछलता का नाम स्वतंत्रता मान लिया है। गधे को यहाँ सत्संग में लाएं तो यहीं पेशाब कर देगा, क्योंकि वह स्वतंत्र है कि चाहे जहाँ पेशाब करेगा। तो स्वतंत्रता किसको बताया गया? कि उछलता को ही स्वतंत्रता मान लिया कि हम जो मनमानी करें, हमें कौन रोक सकता है? तो उनको कौन समझाए, कैसे समझाए? उनकी तो समझ में ही ना आए। और पतिव्रता स्त्री कोई हो तो समझाए। पतिव्रता स्त्री कहाँ है? तो ये सारी बातें क्यों बताई जा रही है कि किस तरीके का परिवर्तन हो रहा है कि जिसमें मनुष्य जैसे कर्म भी नहीं करता। जो भगवान का हो गया वह भगवान रूप ही हो जाता है। भगवान की ओर से मनुष्य को बहुत विशेष अधिकार मिला है। इसमें भगवान का पक्षपात प्रतीत होता है। भगवान ने मनुष्य को दुनिया मात्र के उद्धार का अधिकार दिया है। इस विषय में दो बातें हैं: परमात्मा में तल्लीन होना और बुराई का सर्वथा त्याग करना। सबका सार परमात्मा है। जैसा वृक्ष के मूल में जल देने से पूरे वृक्ष को तृप्ति पहुंचती है, ऐसे ही परमात्मा में तल्लीन होने से दुनिया मात्र का जितना हित होगा उतना ही करने से नहीं। कैसे होगा? जैसे तुमने वृक्ष के अंदर पानी दिया तो वो अपने आप फलेगा फूलेगा। ऐसे ही आप संसार में किसी भी तरह के अच्छे कर्म करते हो, शुभ कर्म करते हो। और बहुत बड़ी बात, अष्टावक्र गीता का अष्टावक्र जी कहते हैं तुम कोई कर्म ही नहीं कर सकते, तुम कर्म कर ही नहीं रहे हो। तो अब तुम जो करोगे तो वो तुम थोड़ी करोगे। तो तुम अच्छे बुरे को तो पहचान लो कि कोई मेरे को गाली दे तो मुझे कैसे लगेगा, तो मैं भी किसी के साथ बुरा व्यवहार न करूं। कोई मेरे से प्रेम करे तो मुझे खुशी होगी, तो मैं भी सबसे प्रेम करूं। तो ये आप
जिस तरीके से भी अपनी परिस्थिति को समझना चाहते हो, जो समझ जाओगे तो आप जिस समय आनंद और शांति की अनुभूति आपको होगी, वो आपके जीवन का असली जीव यानी आनंद और शांति आपका असली अपना है। क्या क्या है असली? हाँ, बाकी कर्म आप कर नहीं सकते, कर भी नहीं रहे, फिर क्यों बंधन बांधने? कौन बांध रहा है? ईर्ष्या, द्वेष, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इच्छाएं, ये शत्रु हैं। अगर आपके पास कोई शत्रु है, शत्रु समझते हो? शत्रु कौन होता है? दुश्मन। अगर आपके पास आप कोई शत्रु है और वो आपको आके बार बार किसी भी तरह से सताए तो आपको कैसा लगेगा? है बुरा लगेगा कि आपको और क्या क्या होएगा उससे? एक बुरा ही नहीं लगेगा शत्रुओं से, दुश्मन से। कैसा लगेगा? दुश्मन, क्रोध आएगा और आपकी वृत्तियां चेंज हो जाएगी क्योंकि वो आपका शत्रु है। पर यह स्थिति आपके अंदर कब तक है? जब तक आपने अपने शत्रु को पहचाना नहीं। क्या? तो शत्रु इतना बलवान हो गया कि आपको क्रोध दिलवाया, शत्रु इतना बलवान हो गया कि आपको इच्छाएं जगा दी। तो इसका क्या अर्थ हुआ? आपकी अपनी कोई पावर नहीं है, शत्रु की पावर चलेगी। किसकी पावर चलती है? हुँ? किसकी चलती है पावर? चलेगी गुरु को। तो आपको क्रोध नहीं आना चाहिए, फिर आपके अंदर द्वेष नहीं रहना चाहिए। गुरु तो यही बोलेगा और गुरु तो यही समझाएगा कि तुम सारे आनंद और शांति में रहो। तो नाम गुरु का ले दिया और शत्रुओं पे विजय प्राप्त करी नहीं। वो तो खुले छोड़ रखे, आओ लड़ो। लड़ाई कौन कर रहा है उनसे? कौन करता है? हुँ? शत्रुओं से कौन भिड़ता है? है? मन बुद्धि क्या करती है? तो वो किस पे किया उसने? मन और बुद्धि पे क्रोध हुआ तो बाहर किस पे किया? क्या वो अधिकारी था जिस पे आपने क्रोध किया? क्या वो आपके क्रोध का अधिकारी था? फिर क्यों किया? समझ नहीं पा रहे हो तो समझने की कोशिश करो। भगवान की ओर से मनुष्य को बहुत विशेष अधिकार मिला है। इसमें भगवान का पक्षपात प्रतीत होता है। भगवान ने मनुष्य को दुनिया मात्र के उद्धार का अधिकार दिया है। इस विषय में दो बातें हैं: परमात्मा में तल्लीन होना और बुराई का सर्वथा त्याग करना। क्या कहा? सर्वथा त्याग करना। अब बुराई क्या है मनुष्य के अंदर? हुँ? बुराई किसको कहते हैं? एक एक जना बताओ। अच्छा, ये हमने सुन लिया और जान लिया, तो क्या इसमें विजय प्राप्त हो गई हमारी? विजय प्राप्त हो गई तो हम सही चल रहे हैं, और नहीं हुई है तो फिर हम वही हैं, बोल भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं। तो जब तक विजय प्राप्त नहीं होगी तब तक फिर आपको शांति आनंद कैसे मिलेगा? जब तक आपको शत्रुओं ने घेर रखा है। हुँ? आपकी इच्छा प्रबल हो गई, आप दुखी हो, तो इच्छा की चलेगी, आपकी नहीं चलेगी। हाँ? इच्छा की चलाओगे आप, अपनी नहीं चलाओगे। तो इच्छा की क्यों चलेगी? क्योंकि मैं कमजोर हूँ, मनोबल कमजोर है।
من بھاگ رہا ہے ادھر ادھر اور ساری غلطیاں مجھ سے کروا رہا ہے. کبھی بھی ہلکے میں مت لینا اس بات کو. کسی بھی بات کو ہلکے میں مت لینا, نہیں تو بنا بات کی آپ جیتی بازی ہار جاؤ گے. مضبوط بن جاؤ گے تو جلدی باہر نکل جاؤ گے. اور مضبوطی کون سی چاہیے؟ سنسار سے اتنا بھی کچھ اچھا نہیں رکھنا, پھر آپ کو کوئی ہرا ہی نہیں سکتا. اور آپ کی جو پراربدھ وہ کہیں گئی نہیں, آپ کو ملے گا. اچھا تو من سے کی اور پراربدھ شریر بھوگ رہا, تو پھر فائدہ کیا ہوا آپ کی اچھا کا؟ ہاں, جب بتایا تھا نا, ایک آدمی کہیں جا رہا تھا تو راستے میں اس کی بیٹی کا گھر پڑتا تھا, تو ماں نے لڈو بنائے, بولی بیٹی کے زیادہ دھن نہیں ہے تو سارے لڈوؤں میں ایک ایک اسرفی ڈال دی, ڈال کے اور دے دیا, بولا لڑکی کے گھر پہنچا دینا یہ ڈبہ. تو جب لڑکی کے گھر ڈبہ پہنچ گیا تو جمائی نے کیا سوچا, اتنے سارے لڈو تو ہم کھا نہیں سکتے, ہلوائی کو واپس بیچ دیتا ہوں, ان کو پیسے آ جائیں گے. وہ ہلوائی کو بیچنے گیا تو اس کے اندر کیا تھا, اسرفیاں. اور آتے وقت اس نے آدمی نے کیا سوچا کہ گھر کے لیے کچھ لے چلیں, تو ہلوائی سے اس نے لڈو مانگے, ہلوائی نے وہی لڈو اس کو دے دیے. کیا اسرفی کہاں پہنچ گئی واپس؟ اب آپ کی چلی, آپ کی اچھا کی چلی. آپ کیا بھی کرتے رہتے ہو پھر چلتی تو نہیں ہے, چلتی تو پرماتما کی ہے. ہاں یہ ضرور ہے, اگر آپ نے کچھ اچھا بو دیا تو پرکرتی وہ ریٹرن ضرور کرے گی آپ کو. تو آپ سارے دن اچھی اچھی باتیں سنتے بھی ہو, تو اس کے اوپر عمل کب کرو گے؟ عمل کرنے میں کیوں دیری ہو رہی ہے؟ کیا چیز سے آپ کو لگاؤ ہے کہ بھگوان سے دوری بنی ہوئی ہے, بنی ہوئی ہے کہ دوری؟ یدی ہم عمل کریں گے تو ہم ایک بھی غلطی نہیں کریں گے. جب ہم عمل نہیں کرتے تبھی ہم غلطیاں کرتے ہیں. کئی بار کیا ہوتا ہے کہ ہم من میں سوچتے ہیں میں صحیح ہوں, پر میرے کہنے سے کیا ہوگا, من کی کون بتائے کہ من کہاں ہے, کہاں بھٹک رہا ہے. اور کوئی بتائے تو پھر غصہ آئے, بھائی کیوں بتا دیا سچ. کیا جیسے ہی آپ کی کوئی کمی بتاتا ہے تو آپ کو ترنت غصہ آئے گا. آپ کی کوئی پرشنسا کرتا ہے, بڑائی کرتا ہے, تو آپ بہت گدگد ہو جاؤ گے. سچ ہے نا؟ تو برائی سننا کیوں نہیں پسند ہے؟ برائی سننے سے آپ کے وہ چیز اندر سے ختم ہوگی جو آپ غلطیاں کر رہے ہو. جو برائی کرے اس کی سنو, اچھے سے دھیان سے سنو, پہلے کچھ اور کمی ہو وہ بھی بتا, پریم بھاؤ سے پوچھو, میرا تو ہتیشی ہے, میری غلطی بتا رہا ہے. تو اس لیے برا جو دیکھن میں چلا برا نہ ملیا کوئی, جو من کھوجا اپنا, کیا کھوجا؟ من, تو مجھ سے برا. تو منوش نے ہمیشہ دوسرے کے اوپر تو انگلی اٹھائی اور اپنے اوپر تو انگلی کبھی لگائی. ہمارے بھیتر میں سب کے ہت کا بھاؤ رہے. اگر ہمیں ہندوؤں کا مرنا برا لگتا ہے اور مسلمانوں کا مرنا اچھا لگتا ہے تو یہ پہچان ہے کہ ابھی بھیتر میں راگ دویش ہے, سمتا پراپت نہیں ہوئی, تتو پراپتی کی پریکشا ہے.
कि अंतःकरण में समता आ जाए। अगर बुराई से सर्वथा छूट जाए तो संसार मात्र की सेवा हो जाएगी। लोगों की दृष्टि विधि पर रहती है, त्याग पर नहीं। त्याग का जो महात्म्य है वह विधि का नहीं है। बुराई का त्याग करने से दुनिया मात्र का हित होता है। जो किसी को भी बुरा नहीं मानता, किसी का भी बुरा नहीं चाहता और बुरा नहीं करता, वह सबकी सेवा करता है। किसी का बुरा होने से अथवा किसी की मृत्यु से राजी नहीं होना चाहिए। बलि व द्वेष करने से त्रिलोकी को भोजन देने का महात्म होता है। सूर्य को जल देने से त्रिलोकी को जल देने का महात्म होता है। प्रातः स्नान के बाद तांबे के लोटे में जल डालकर उसमें लाल पुष्प या कुमकुम डाल दे और श्री सूर्याय नमः अथवा यही सूर्य सहस्त्रों स्वतेजो रासे जगत पते अनुकंपा माँ भक्ता ग्रहण धैर्य दिवाकर कहते हुए सूर्य को 3 अंजलि जल दें। मानवीय जीवन बहुत कीमती है। यह मोतियाबिंद के ऑपरेशन के औजार की तरह है जिससे काट नहीं चीरा जाता। मनुष्य का कर्तव्य है सबकी सेवा करना। जो दूसरों को कष्ट देते हैं, हिंसा करते हैं, मांस सेवन करते हैं, वे राक्षस हैं, मनुष्य नहीं। किसी की बुराई न करें, किसी को बुरा न समझे और किसी का बुरा न सोचे। जो बुराई करता है, देखता है, सोचता है, वह खुद बुरा हो ही जाएगा। क्या हो जाएगा? क्योंकि वो चिंतन किसका कर रहा है? मेरी पड़ोसन खराब है, मेरी सास खराब है, मेरी जिठानी खराब है, मेरी देरानी खराब है, मेरी ननंद खराब, मेरा आदमी खराब। बड़े बच्चे हो गए तो बच्चे भी खराब, बहू तो सबसे ज्यादा खराब। वो कभी अच्छी होती है? सास सास के लिए बहू, बहू के लिए सास, ये दो चीजें तो सही कभी होगी नहीं। कौन अच्छा हो गया? वो तो आने के बाद पता चलेगा अच्छी हुई कि नहीं। तुझे मुंह नसीम भी लेगी ना, तभी तेरी एक बात किसी और को कह रही होगी, उस पर ही तुझे 4 बात सुना देगी कि मम्मी ने मुझे कहा है। ये तो तुझे पता ही नहीं। बीज तो फल देंगे ना, तूने बो रखे होंगे तो नहीं, बोए होंगे तो नहीं मिलेंगे। देखो जी, सब अच्छे हैं, कोई बुरा नहीं है, पर ये शास्त्रों के माध्यम से आता है कि किसी की बुराई दोष देखोगे वो तुम्हारे अंदर आ जाएंगे। वो मत देखो और मत करो किसी की बुराई निंदा। तुम अपने आप को शुद्ध पवित्र बना के रखो हर घड़ी हर पल। परमात्मा कहाँ बैठा है? चलो सब बताओ, कहाँ बैठा है भगवान? हमारे अंदर है। और आप किसी से अब द्वेष कर रहे हो तो कौन देख रहा है? परमात्मा। कितनी जल्दी जल्दी कह दिया कि हम द्वेष कर रहे थे, परमात्मा देख रहा है। अच्छा लग रहा है? यहाँ ही सोच लो, अंदर भी आपने बता दिया अंदर बैठा है परमात्मा, और द्वेष करेंगे तो देख भी वो रहा है। अब आपको कैसा लग रहा है? सोच के बताओ। जब तक नहीं पता, सत्संग नहीं मिला, तब तक इंसान क्रोध लोभ अहंकार में रहता है, मनमानी करता है। सत्संग के बाद उसे पता चल जाता है कि ये सारी चीजें है ही नहीं, मेरे स्वभाव संस्कार में है ये, और ये मुझे बदलना है। क्या बदलना है?
اور وہ 1 منٹ میں نہیں بدل سکتے آپ کیا؟ اس کو بدلنے کے لیے تپسیا چاہیے. سب سے پہلے نشکام سیوا. جتنا من جھکے گا اتنا من اوپر اٹھے گا اور جتنا من اوپر اٹھا رہے گا وہ جھکے گا ہی نہیں. وہ تو کہے گا میں یہ کیوں. تو اس کے جو من کے اندر کرودھ دویش یہ سب ہے تو وہ اس کو اچھا سوچنے بولنے نہیں دیتے اور اس کا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے. کس کا نقصان ہوتا ہے؟ کیا آپ اپنا نقصان چاہتے ہو؟ تو اپنے آپ کو کب جیتنا ہے آپ کو؟ بولے یا گھٹ بھیتر سات سمندر یا ہی میں 9 لکھ تارا سادو کیسا دھند اندھیارا سادو کیسا دھند اندھیارا یا گھٹ بھیتر 7 سمندر یا ہی میں 9 لکھ تارا. کیسے بھاگ رہے ہیں کچھ کھوج کر رہا ہے کچھ ڈھونڈ رہا ہے سکھ کو. اب خود ہی آنند سوروپ شانت سوروپ ایشور کا اسے کیا چیزیں کہا جو اس کے پاس نہیں ہے. وہ تو خود ہی شہنشاہ راجا ہے. تو جب تک وہ ملے نہیں اس کی تڑپ ہونی چاہیے کہ اگر میرے اندر اتنا آنند اور شانتی ہے تو مجھے ملا کیوں نہیں. میرے میں جو کمی ہے میں اس کو دور کروں. ہے سو سندر ہے سدا نہیں سو سندر نائ نہیں سو پرگٹ دیکھیے ایسو دکھے نائ. رہ گئی نا وہی بات جو آتا ہے جو چلا جاتا ہے اس میں چنتا کس بات کی. رات دن کی طرح سکھ دکھ آتے جاتے ہیں. بالک جنمتا ہے تو سب باتوں میں سندے رہتا ہے پر مرنے میں کوئی سندے نہیں. دیکھو جب ہمیں کوئی چیز ملتی ہے تو ہم کتنے خوش ہو جاتے ہیں. ڈھول دھماکے بجیں گے شادی ہوئے گی بچہ ہوئے گا سبھی کے لیے اور یہ اچھی بات بھی ہے کرنا بھی چاہیے. لیکن جو چیز تمہیں ملے اب چھوٹی تو پھر کیا ہوا. تو 100 سال منوشیہ کی آیو بتائیے کتنی 100 سال. 100 سال تک منوشیہ زندہ رہ سکتا ہے ایسا شاستروں نے دیا ہوا ہے. پر تیاری تو کر لو کہ 100 سال جانا تو ضروری ہے. رہنا نہیں دیس بیگانہ ہے. مسافر ہوں یارو گھر ہے نہ ٹھکانا تجھے چلتے جانا ہے. رک گیا گدلا پانی چلتا رہے سو نرمل پانی. گنگا کا پانی ہمیشہ نرمل رہتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ چلتا رہتا ہے. تو وہ کتنا قیمتی ہے. ایسے ہی ہمارا جیون قیمتی ہے. چلتے رہو چلتے رہو آگے بڑھو آگے بڑھو پیچھے مت جاؤ. تو پیچھے کا آپ یاد کرتے ہو دکھ سکھ کو یاد کرتے ہو تو وہ آپ کا پیچھے جانا ہے. پرماتما کو یاد کرتے ہو بھگوان کی بھکتی میں لگے رہتے ہو یا آپ کا آگے بڑھنا ہے. یہ اب آپ کو پتا آپ پیچھے جا رہے ہو کہ آگے جا رہے ہو. کہاں جا رہے ہو؟ تو ہمارا جو جیون ہے نہیں رہتا. سچی بات کو جان لو کہ کس بات کا دکھ ہے. سنجوگ کا ویوگ ضرور ہوگا. ویوگ مکھیہ ہے سنجوگ مکھ نہیں ہے.
جس کا جنم ہے اس کو جانا ہے، اور جو اجر ہمارا وناسی ہے وہ تو آج آپ پہچان لو تو آپ کا نہ کوئی جنم ہے نہ کوئی مرتبہ۔ میں اجنما اوناسی، میں چیتنیہ برہم سکھ راسی۔ آپ کیا کیا بات کہہ سکتے ہیں؟ میں اجنما اوناسی، میرا کوئی ناش نہیں ہوگا 3 کال میں بھی۔ میں اجر امر ہوں، میری کبھی مرتو ہی نہیں ہوئے گی، یہ آپ کہہ سکتے ہو۔ ایشورانش جیو اوناسی، چیتن امل سہج سکھ راسی۔ میں ایشور کا انش ہوں، میں بھگوان کا بچہ ہوں۔ تو جب آپ کے پاس اپنی پاور آ گئی، آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا، اب مرتو کس کی؟ تو اس لیے سب سے پہلے کس وشے میں سوچنا ہے؟ کس وشے میں سوچنا ہے؟ میں یہاں کس لیے آیا ہوں؟ میں کس لیے آیا ہوں، میرا جنم کیوں ہوا، یہ بالکل سچ ہے۔ میں کیوں آیا؟ تو اپنی پہچان خود کرنی ہے کہ میں آیا کیوں ہوں۔ بار بار پوچھو اپنے آپ سے کہ میں کیوں آیا ہوں، میرا جنم کیوں ہوا ہے، کس لیے ہوا ہے۔ بولیے سری آشوتوش مہاراج کی جے، سچے دربار کی۔ آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی۔ ہم تو اس قابل نہ تھے، ہم تو اس قابل نہ تھے، مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا قدردانی آپ کی۔ موہ مایا کے بندھنوں میں تیرا سمرن نہیں کیا، موہ مایا کے بندھنوں میں تیرا سمرن نہیں کیا، ہوش ہوا جب تجھے پکارا تیرا دامن تھام لیا، ہوش ہوا جب تجھے پکارا تیرا دامن تھام لیا، بھول میری معاف کر دی مہربانی آپ کی، بھول میری معاف کر دی مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی۔ جب جب بھگتوں پہ کشٹ آتا تب تب دیتے سہارا تم، جب جب بھگتوں پہ کشٹ آتا تب تب دیتے سہارا تم، بھکتوں کو درشن دکھاوے جلدی جلدی آتے تم، بھکتوں کو درشن دکھاوے جلدی جلدی آتے تم، بھکتوں کے
کشتوں کو مٹانا مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی، دنیا میں کوئی نہیں بس تیرا ایک سہارا ہے، دنیا میں کوئی نہیں بس تیرا ایک سہارا ہے، جگ کا ناتا جھوٹا ہے بس تیرا پیار ہی سچا ہے، جگ کا ناتا جھوٹا ہے بس تیرا پیار ہی سچا ہے، آپ نے رشتہ نبھایا مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی، تیرے در پہ آ کے گرو تیرا بھجن ہم گاتے ہیں، تیرے در پہ آ کے گروور تیرا بھجن ہم گاتے ہیں، کر دو اجیالا جیون میں تیری جوت جلاتے ہیں، کر دو اجیالا جیون میں تیری جوت جلاتے ہیں، آپ نے ہم پیار دیا مہربانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی، ہم تو اس قابل کہاں تھے قدر دانی آپ کی، آپ نے اپنا بنایا مہربانی آپ کی، بولیے سری آشوتوش مہاراج کی، سچے دربار کی۔